नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा शो क्या कहता है इस्लाम। में हूं पिनाज और आज सवाल कि क्या हिंदुओं के मातम में शरीक होना, उनके शोक में शरीक होना एक मुसलमान के लिए हराम है, गुनाह है। ये सवाल हम नहीं उठा रहे हैं, बल्कि ये सवाल उठ खड़ा हुआ जब एक मौलाना साहब ने ऐसा ही कुछ बयान दे दिया। पहले आप बयान सुनिए, उसके बाद इस मुद्दे पर हम सवाल उठाएंगे। कोई गैर मुस्लिम के लिए मग़फ़िरत की दुआ करता है या ताज़ियत की महफ़िल मुनक़िद करता है तो ये नाजायज़ है और ऐसा काम उसको नहीं करना चाहिए। जो लोग भी शरीक हैं या जिन लोगों ने भी कराया है तो उनको चाहिए कि वो तौबा करें अल्लाह की बारगाह में। चलिए, अगर किसी हिंदू के शोक में आप शामिल हो गए या उसके लिए आपने दुआ कर दी या उसके लिए कोई आपने श्रद्धांजलि सभा का आयोजन कर दिया तो आपने गुनाह कर दिया। आप अपने गुनाह की माफ़ी अल्लाह से मांगे। क्या यही कहता है इस्लाम? हमारे साथ हमारे ख़ास मेहमान सचवाला साहब और चौधरी इरफाहिम हुसैन साहब इस वक्त जुड़ चुके हैं। हुसैन साहब, पहले आपका वक्तव्य जानूंगी मैं इसके ऊपर। आपने सुना मौलाना साहब ने क्या कहा, क्या कहेंगे आप इस पर? क्या कुरान हदीसों में ऐसा ही लिखा है कि दूसरे धर्म के लोगों के लिए अगर आप उनके मातम में शरीक हो गए, उनके लिए श्रद्धांजलि सभा का आयोजन कर दिया तो आपने गुनाह कर दिया? देखिए मैम, इस्लाम मज़हब पूरी इंसानियत के लिए है और हमारे जो पैगंबर हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पूरी इंसानियत के लिए रहमतुल लिल आलमीन उनके लिए कहा गया है। यानी जितने भी आलम हैं उनके लिए वो रहमत हैं और उनकी बताई हुई बातें वो पूरी इंसानियत के लिए, पूरी दुनिया के लिए फायदे के लिए हैं। इसमें किसी का भी कोई ऐसा नहीं है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई के लिए अलग कुछ ये बात हुई हो, बल्कि इंसानियत की बात कही गई है। और जन्नत का और दोज़ख का मामला, देखिए ये कबूलियत का मामला ये तो अल्लाह के ऊपर है। अल्लाह ताला अपने बंदों के जो आमाल हैं उनसे, वो किस आमाल से खुश है और अगर कोई गलत कर रहा है अल्लाह उससे नाराज है, तो ये जन्नत देना और जन्नत ना देना ये ईश्वर की बात है। लेकिन हमारे लिए हुक्म यही है कि हम पूरी इंसानियत की फलाही और कामयाबी के लिए उसकी दुआ करें और अपनी कोशिशों में पूरी इंसानियत का फायदे के लिए काम करना चाहिए। आपने अभी भी नहीं बताया कि मौलाना साहब ने जो कहा ये ठीक है। क्या कुरान हदीस में कहीं लिखा है कि किसी हिंदू, सिख, ईसाई या किसी भी दूसरे धर्म के लोगों को अगर उनकी शोक सभा में शामिल होते हो या किसी को गुजर जाने पर आपने दुआ कर दिया, आपने अगर कोई श्रद्धांजलि सभा आयोजन कर दी तो आपने कुफ्र कर दिया, आपने गुनाह कर दिया? ये जैसा मौलाना साहब का बयान आपने सुना? अगर आपने नहीं सुना है तो मैं दोबारा सुनवा देती हूँ। दोबारा सुनवाऊं? जी, वो मैंने सुन लिया है बयान, वो मैंने बयान सुन लिया है। ऐसा कुरान में और हदीस में ऐसा कहीं भी नहीं है कि अगर गैर मुस्लिम के लिए दुआ कर दी है तो वो गलत हो गया है। बल्कि मैं यही कह रहा हूं कि इस्लाम में तो पूरी इंसानियत की कामयाबी के लिए जिम्मेदारी दी गई है हर मुसलमान फर्द के लिए, तो ऐसा दुआ करने में कहाँ गलत हो जाएगा? जब जिम्मेदारी ही मुंतखब करके कुरान में खुद कह दिया कि आपको तो हमने जिम्मेदारी दी है कि लोगों के फायदे के लिए आपको काम करना है, लोगों को कामयाब करने के लिए काम करना है और आग से बचाने के लिए काम करना है कि आग में ना जलें, यानी मरने के बाद भी जहन्नम की आग में ना जलें लोग। आपको इस तरह की कोशिशें करनी है, यहाँ ये कुरान में खुद कहा गया है। सचवाला साहब, आपने भी मौलाना साहब की बात को सुना। वो तो कह रहे हैं कि भाई अगर आपने किसी हिंदू के लिए श्रद्धांजलि सभा रख दी, शोक सभा रख दी या फिर दुआ कर दी, आपने कोई उसके मातम के लिए आप शरीक हो गए तो ये गुनाह कर दिया, आपको माफ़ी मांगनी चाहिए। एक बार मैं बाइट दोबारा सुनवाती हूँ, एक बार वो बयान दोबारा सुनवाती हूँ। नहीं, मैं सुन चुका हूँ मौलाना साहब ने जो कुछ कहा, और मौलाना साहब ने एग्जैक्टली वही कहा जो कुरान का स्टेटमेंट है। कुरान में वही बात आई है और मौलाना साहब ने वही कहा है। लेकिन अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि जो है हुसैन साहब को कुरान की किसी भी बात का कोई पता नहीं है। मैं बड़े अफसोस से कह रहा हूं कि हुसैन साहब को कुरान की बातों का पता नहीं है। जो मौलाना साहब ने जो कुछ कहा वही है जो कुरान में है। देखिए, कुरान की सूरह मुम्तहिना की आयत नंबर 4 में
سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 اور اسی طرح سے اور دوسری جگہوں پر ابراہیم کو یہ کہا گیا کہ تم اپنے مشرک باپ کے لیے کوئی دعائے مغفرت نہ کرو، اور قرآن نے ابراہیم کی سنت کو لوگوں کے لیے اسوہ حسنہ بتاتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ جو ہے اللہ واحد پر، اللہ اکیلے پر ایمان نہیں لاتے یا اس کی عبادت نہیں کرتے، اس وقت تک میں ان کے ساتھ یعنی مطلب ظاہری دشمنی اور دل کا بغض جو ہے اپنے دل میں رکھوں گا۔ یہ بات جو ہے قرآن میں بار بار آئی ہے، اور سورہ توبہ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ، یعنی ان کے لیے کوئی مغفرت، کوئی دعا، کوئی نماز نہ پڑھو جو ہے اس طرح کی حالت میں جو ہے مر جائے، کفر کی حالت میں، شرک کی حالت میں یا منافقت کی حالت میں۔ یعنی ان تستغفر لهم فلن يغفر الله لهم، یعنی ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم۔ قرآن یہ بھی کہتا ہے کہ یہ لوگ، ان کے لیے اگر تم 70 بار بھی اگر دعا کرو گے تو اللہ تمہاری دعا کو قبول نہیں کرے گا، اللہ ان کو نہیں بخشنے والا ہے، اللہ ان کو معاف نہیں کرنے والا ہے۔ ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، اللہ ان کو ہرگز بھی معاف نہیں کرے گا۔ اگر تم ان کے بارے میں 70 بار بھی اگر دعائے مغفرت کرو، اگر ان کے لیے جو ہے بھلائی کی دعا کرو گے تو اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ قرآن کئی جگہوں پر اپنی اس بات کو کلیئر کرتا ہے، اور مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑا کہ حسین صاحب کو جو ہے قرآن کی کسی آیت کا کوئی پتہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں پتا۔ جی حسین صاحب، آپ کو کچھ جانکاری نہیں ہے؟ یہاں پر سچوالا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ مولانا نے کہا ہے دوسروں کی میت میں ان کے شوق میں شامل ہونے کو لے کر، پرارتھنا سبھا آیوجن کرنے کو لے کر، وہ بالکل صحیح ہے، اس کی اجازت اسلام نہیں دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، انسانیت دیتی ہوگی، آپ کا بڑا دل دیتا ہوگا، لیکن قرآن حدیث اس کی اجازت نہیں دیتی ہیں۔ دیکھیے، قرآن پوری دنیا کی اتنی فیمس کتاب ہے، اگر ان کی بات مان لی جائے اور یہ میری بات کو ڈینائی کر رہے ہیں اور ان کی جو غلط طریقے سے بات پیش کی جا رہی ہے اس پہ اپنی سہمتی بتا رہے ہیں، تو پوری دنیا کی اتنی فیمس کتاب، پوتر کتاب قرآن ہے، کہیں سے کوئی چیلنج نہیں ہوتا اور کہیں کوئی چنوتی نہیں دی جاتی، اور سائنٹیفک طریقے سے بھی بہت بڑے بڑے سائنسدانوں نے بھی جو اس میں لکھا ہوا ہے، جو فائدے کی باتیں ہیں انہیں قبول کیا ہے۔ تو یہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے جو میں بتا رہا ہوں کہ قرآن پوری انسانیت کے لیے ہیں اور فائدے کے لیے ہیں اور نقصان سے بچنے کے لیے ہیں، اور اسلام پہ چلنے والے ہر فرد کی اس میں یہ ذمہ داری لکھی گئی ہے، ذمہ داری کا آدیش دیا گیا ہے کہ آپ کو پوری انسانیت کی کامیابی کے لیے کوششیں کرنی ہیں اور کامیاب کرنے کے لیے ہی کام کرنا ہے اور نقصان دینے کے لیے بالکل کام نہیں کرنا ہے۔ اور یہ آیت میں نے پڑھ کے بھی بتائی انہیں کہ قرآن نے بھی نہیں، تو سچوالا صاحب جو آیتوں کا ریفرنس دے رہے ہیں، جو حدیثوں کا ریفرنس دے رہے ہیں وہ غلط ہے حسین صاحب۔ ٹھیک ہے، جو سچوالا صاحب ریفرنس دے رہے ہیں وہ غلط ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ سچوالا صاحب ایک بار دوبارہ ریفرنس دیجئے۔ یہ غلط ریفرنس دے رہے ہیں، یہ ٹھیک ہے، ایک بار دوبارہ سن لیجئے، غلط پھر آپ بتائیے گا، آپ صحیح بتائیے گا۔ ٹھیک ہے سچوالا صاحب، آپ غلط قرآن کہیں نہیں لکھا ہے جو آپ ریفرنس دے رہے ہیں، کسی قرآن کسی حدیث میں نہیں لکھا ہے۔ کوئی غیر مسلم کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے یا تعزیت کی محفل منعقد کرتا ہے تو یہ ناجائز ہے اور ایسا کام اس کو نہیں کرنا چاہیے۔ جو لوگ بھی شریک ہیں یا جن لوگوں نے بھی کرایا ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ توبہ کریں اللہ کی بارگاہ میں۔ سچوالا صاحب، جو اس کو لے کر آپ نے قرآن حدیث کا ریفرنس دیا ہے مولانا صاحب کی اس بائٹ کو لے کر، میں نے سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 کا بھی جو ہے حوالہ دیا، اور کئی جگہوں پر ابراہیم کو یہ کہا گیا، حضرت ابراہیم کو یہ کہا گیا کہ حضرت ابراہیم کے باپ، ان کے اپنے باپ شرک کرتے تھے، تو ابراہیم کو روکا گیا اپنے باپ کے لیے دعا کرنے سے، اپنے باپ کو جو ہے اپنے باپ کے لیے دعا کرنے سے ابراہیم کو روکا گیا۔
یہ کہا گیا کہ نہیں اپنے باپ کے بارے میں جو ہے تم دعا مت کرو کیونکہ وہ مشرک ہے، وہ اللہ کی ذات میں شرک کرنے والا ہے. اور اسی طرح سے سورہ توبہ میں یہ کہا گیا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ، ان کے لیے کوئی مغفرت، ان کے لیے کوئی درود، کوئی نماز نہیں ہے جو اس طرح سے مر جائے. اور یہ بھی کہا گیا ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم، اگر تم ان کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے جو شرک کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، منافقت کرتے ہیں، اگر ان کے لیے تم 70 بار بھی دعا کرو گے، 70 بار، ان تستغفر لهم 70 مرة، 70 بار بھی، 70 مرتبہ بھی اگر تم جو ہے ان کے لیے دعا کرو گے تو فلن یغفر اللہ لہم، اللہ ان کو ہرگز بھی ان کی دعا کو قبول نہیں کرے گا، ان کو معاف نہیں کرے گا، ان کے لیے مغفرت نہیں کرے گا. قرآن کلیئر کہہ رہا ہے. اتنی کلیئرٹی کے بعد بھی اگر جو ہے ہمارے حسین صاحب جو کچھ ریفرنس دے رہے ہیں، ارے بھائی ان کے پاس کچھ ریفرنس ہے ہی نہیں، وہ پتہ نہیں قرآن کی کوئی بھی آیت پیش کر رہے ہیں. ارے بھائی کوئی بھی آیت پیش کرنے سے، قرآن میں لگ بھگ 6636 آیتیں ہیں، اس میں سے کوئی بھی آیت اٹھا کر یعنی علی تک پیش کر دینے کا اس کا مطلب دلیل تھوڑی کہلاتا ہے. دلیل وہ ہوتی ہے جو موضوع پر جو ٹاپک چل رہا ہے اس پر آپ جو ہے کوئی آیت پیش کریں، اور ہمارے حسین صاحب کے پاس کوئی ایک بھی آیت نہیں ہے، ایک بھی آیت نہیں ہے. جی ٹھیک ہے حسین صاحب، دیکھیے یہ کفر کا نام لیتے ہیں، ظلم کا نام لیتے ہیں، منافق کا نام لیتے ہیں، یہ عربی ورڈ کا نام لیتے ہیں، لیکن یہ نہیں بتاتے کہ اس کا مطلب، اس کا ارتھ کیا ہے. منافق ہوتا کون ہے، ظالم ہوتا کون ہے، کافر ہوتا کون ہے، کسے کہا گیا ہے قرآن میں کافر، اور اسلام میں کافر اور منافق، اور یہ کہا کسے گیا ہے. کیا یہ نہیں بتانا چاہیے آپ کو کہ منافق کتنا نقصان دہ ہے، اور کون ہے منافق، اس کا عمل کس طرح کا ہوتا ہے کہ وہ ساتھ میں چلتا رہتا ہے اور ساتھ میں چھڑا بھونک دیتا ہے، اور وشواس، یقین کے ساتھ میں یقین سامنے بن کے آتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ ہوں، اور پیچھے سے جو چھڑا بھونکنے کا کام کرتا ہے. تو کیا ایسے شخص کو کون آدمی کہے گا کہ یہ شخص اچھا ہے؟ قرآن میں ظالم کسے کہا گیا، کافر کسے کہا گیا؟ منافق کا ذرا میننگ بھی بتا دیجیے آپ. میں بتا دیتا ہوں، سن لیجئے آپ ذرا تھوڑا دھیرج رکھیے، 1 منٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. کیونکہ قرآن کے نظر میں ظالم کون ہے؟ منافق بھائی صاحب منافق کا بتا دیجیے، منافق کا بھی لفظ بول رہے تھے ابھی آپ. ارے محترم ذرا 1 منٹ دھیرج رکھیے، 1 منٹ دھیرج رکھیے، میں بتاتا ہوں. دیکھیے میں نے بتایا کہ جو کافر ہیں وہی ظالم ہیں، جو اللہ کی ذات میں شرک کرتے ہیں وہ مشرک ہیں، اور پھر جو ہے ظاہر بات ہے جو دل میں ایمان نہیں رکھتے، صرف ظاہر سے یہ بتاتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں، اصل میں قرآن کی نظر میں وہ منافق ہے. دل میں ایمان نہیں ہوتا، وہ دوغلا پن دکھاتے ہیں، اندر سے جو ہے ایمان نہیں ہوتا، ان کا ایمان ظاہر کا ہوتا ہے. تو ایسے لوگ قرآن کی نظر میں منافق ہیں. سمجھ آئی آپ کو بات؟ سمجھ آئی یا ابھی بھی نہیں آئی؟ ٹھیک ہے حسین صاحب، اللہ میں وشواس نہیں کرتے. اللہ کے وشواس کا مطلب کیا ہوتا ہے، کیا چیز ہے، اللہ کی گائیڈ لائن کیا، اسے بتائیے نا. اللہ کیا چاہتا ہے، اللہ کا جو اللہ پہ وشواس نہ کرنے کا کیا مطلب ہے، اللہ چاہتا کیا ہے. اللہ نے جو اصول دیے انسانوں کے چلنے کے فائدے کے لیے وہ کیا کیا ہے. اللہ یہ چاہتا ہے پوری دنیا میں اس کا دین رائج ہو جائے، اس کا دین اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی حکومت ہو، اللہ کی، ایشور کی برہما کی اور ایشور کی حکومت نہ ہو دنیا پہ. آپ کیا چاہتے ہیں؟ ارے بھائی آپ کو ایشور سے کیا تعلق ہے بھائی؟ آپ تو اللہ کو ماننے والے ہیں. اللہ اور ایشور ایک نہیں ہوتا. کس نے کہا آپ سے؟ اللہ اور ایشور ایک نہیں ہے بھائی. یہ اس طرح کا دھوکہ آپ بھی مت کھائیے، دوسروں کو بھی یہ دھوکہ مت دیجیے پلیز. اللہ اور ایشور بالکل الگ الگ تصور ہے. اللہ جو ہے وہ ہے جو قرآن میں بیان کیا گیا. قرآن میں جس اللہ کو بتایا گیا ہے اصل میں وہ ایشور کی جو ہے ڈیفینیشن نہیں ہے. تو اس لیے پلیز آپ لوگوں کو یہ دھوکہ مت دیجئے کہ اللہ اور ایشور ایک ہے. پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں. جی ٹھیک ہے حسین صاحب جواب دیں گے آپ؟ اللہ کو ماننے کا مطلب کیا کہ بھائی اللہ کا سمان کرنا کافی ہے یا پھر اسلام کو قبول کرنا ضروری ہے؟ اصل میں دیکھیے نہیں میں آپ سے سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں اللہ کو ماننے والا ٹھیک ہے بھائی، ہم اللہ کا سمان کرتے ہیں لیکن ہم مانتے اپنے رام کرشن کو ہیں. اگر ایک ہندو ہے تو
आप समझ रहे हैं, सम्मान हम सब धर्मों का करते हैं, लेकिन एक फेथ जो होता है, आस्था जो होती है, हर एक के अपने अपने धर्म में होती बिल्कुल है। इस्लाम में इस तरह की कोई पाबंदी नहीं है। बिल्कुल कुल या अय्युहल काफिरून इसीलिए उसमें आया कि अगर लोग अगर अच्छाई पर नहीं चलना चाहते, उन्हें बुराई पसंद है, तो वो अपने मजहब पर रहिए, लेकिन हमें यानी दूसरे का मजहब बुराई है, नहीं दूसरे का मजहब बुराई है, आप ये कह रहे हैं। अच्छाई नहीं पसंद है, बुराई पर चलना चाहते हैं, तो मतलब यानी दूसरा मजहब बुराई है, आप ये कह रहे हैं? देखिए नहीं, आप ये कह रहे हैं? देखिए, मैं इस बात ये बताना चाह रहा हूँ, नहीं आप तय कर लेंगे कि दूसरे का मजहब बुराई है। अगर मैं ये कहूँ कि आप नहीं, मैंने आपसे क्या पूछा जो आपने अभी जवाब दिया, मैं उसी से सवाल पूछ रही हूँ। आपने कहा कि अगर कोई दूसरा अपनी बुराई पर चलना चाहते हैं, कि जो मेरे मजहब में है वो बुराई है, क्या कह दिया जी? क्या दुनिया का सबसे अच्छा मजहब सिर्फ और सिर्फ इस्लाम है? नहीं, ये किसने कह दिया आपके मजहब में बुराई है? मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि आजादी है। अगर कुल या अय्युहल काफिरून में यही बात बताई गई है कि अगर नहीं मानना चाहते मत मानिए, ठीक है, चलिए, आपकी मर्जी है, आपके लिए आपका दीन है, हमारे लिए हमारा दीन है। तो ऐसी तो कहीं उसमें कोई बात ही नहीं आई कि जरूरी या किसी को जबरन कुछ करना है, तो ऐसा तो कोई मामला है ही नहीं। कुरान ने खुद खुला यानी कि एक मुसलमान हिंदू की सिख की शोक सभा में शामिल भी हो सकता है, उसके लिए अगर वो दुआ की नमाज पढ़ना चाहे, जब पढ़ी जाती है जिस तरह से, तो वो नमाज भी पढ़ सकता है, उसके लिए वो प्रार्थना सभा का आयोजन भी कर सकता है, ये इजाजत देता है इस्लाम। बिल्कुल प्रार्थना कर सकता है। देखिए, पूरी इंसानियत के लिए उसे प्रार्थना करनी है कामयाब होने की। झूठ है, झूठ। हिंदू की मैयत में शामिल हो सकता है, कह रहा है इस्लाम एक मुसलमान हिंदू की मैयत में शामिल हो सकता है, उसकी अंतिम यात्रा में शामिल हो सकता है। हुसैन साहब, देखिए, शामिल हो सकता है, कौन मना कर रहा है? जब मुसलमान यहाँ आते जाते हैं, ये तो एक लोग बिगाड़ रहे हैं भाईचारा, वरना तो सब लोग आपस में सब आते जाते रहे हैं। ठीक है सचवाला साहब, कोई मना नहीं कर रहा है, और काफिर को गलत रंग दिया जाता है। काफिर का मतलब हिंदू कतई नहीं है, या हिंदू सिख ईसाई कतई नहीं है। कह रहा है इस बारे में, देखिए कुरान क्या कह रहा है, वमन यब्तगी गैरल इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु व हुवा फिल आखिरति मिनल खासिरीन इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। देखिए, अल्लाह की नजर में दीन या फिर रिलीजन क्या है, या जिसे दीन या सिस्टम कहा जा रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ इस्लाम है। और जो कोई इस्लाम के अलावा, इस्लाम को छोड़कर जो भी आइडियोलॉजी है, जो भी मान्यता है, जो भी सोच लेकर जाएगा, अल्लाह उसको कबूल नहीं करेगा। इस्लाम का मीनिंग क्या है? उसमें बता दीजिए, हिंदी में इस्लाम किसे कहते हैं? सलामती। अरे भाई, इस इस्लाम का मतलब है अल्लाह के लिए अपने आप को सबमिट कर देना, अपने आप को अल्लाह के सामने झुका देना, यह है इस्लाम। तस्लीम करना, किसी नहीं, मीनिंग बताइए आप बिल्कुल हटके बता देते हैं। शांति बताइए, अमन बताइए। अमन और सलामती का नाम इस्लाम है, मतलब सलामती से बना है। अरे यार, इस्लाम का मतलब शांति नहीं है, बताइए शांति के लिए अमन का लफ्ज आया है कुरान में, शांति के लिए अमन का लफ्ज आया है। अमन है, अमन का मतलब शांति है। इस्लाम का मतलब सबमिट करना है, इस्लाम का मतलब सबमिशन टू गॉड, टू अल्लाह। अल्लाह के लिए अपने आप को सबमिट करना, अल्लाह को आका समझना और अपने आप को गुलाम कहना, अब्द कहना, ये उसका बंदा कहना, असल में ये है इस्लाम। इस्लाम का मतलब पीस नहीं है, इस्लाम का मतलब पीस नहीं है भाइयों। ये आपको झूठ बताया जाता रहा है, सदियों से ये झूठ आपके कानों में जो है डाला जाता रहा है कि जो है इस्लाम का मतलब पीस है। नहीं, आपके नजरिए से तो ईश्वर और अल्लाह भी अलग अलग है। आपको अल्लाह बताना चाह रहे हैं कि ईश्वर अलग है और अल्लाह अलग है। एग्जैक्टली अलग है, 100% अलग है, 100%। ईश्वर की परिभाषा, ईश्वर की डिफिनेशन टोटली अलग है। कुरान में जिस अल्लाह को पेश किया गया है वो ईश्वर नहीं है, नहीं है, नहीं है। जी हुसैन साहब, जी देखिए, इसका कोई इलाज नहीं है। अपनी तरफ से एक आदमी अकेले बैठे हुए अगर इस बात को कहने लगे कि ये ऐसा नहीं ऐसा है, तो इसका सही तरीका ये है कि
और भी बुद्धिमान लोगों को साथ में जोड़ा जाए, एक आदमी से मौलाना बात आप ऐसा कीजिए, मेरा जो है वो एक तो यूट्यूब कहना चैनल है सच वाला नफरत के की नाम बात से। फैलाना मकसद है ना समाज में, वहाँ तशरीफ समाज लाइए। में समाज में हुसैन साहब, नफरत की बात हुसैन साहब, फैलाना मैं आपसे मकसद है, रिक्वेस्ट करता तो हूँ। उस चीज पे वो देखिए, जो आएंगे लोग नहीं सुन रहे हैं, जो मेरा चीज एक समाज यूट्यूब में चैनल है, इंसानियत सच वाला के नाम और से। वहाँ जो नफरत है को खत्म कर इस्लाम के सकती उलमा है, को मैं वो इस बात रोजाना को कबूल नहीं दावत मुकालमा करेंगे। देता तो हूँ। मैं जी। उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आइए वहां पर जो है इस्लाम के बारे में हमें भी बताइए, और हमने अगर इस्लाम को गलत समझा है तो आप हमें इस्लाम के बारे में सही राह बताइए। ये आप आपका रख दीनी लीजिए, फरीजा भी है, ये आपका अखलाकी फरीजा भी है। तो आप मेरे एक चैनल लाइव पर डिबेट तशरीफ आप लाइए, रख वहां लीजिए, पर टाइम बताइए, बता दीजिए। वहां पर आप आके बताइए दुनिया को कि इस्लाम की जो है सही बात, सही तालीमात क्या है। और आप कुरान की अकेले आयतें नहीं, पेश करके। आपके धर्म मेरा के अपना बड़े बड़े YouTube चैनल है सचवाला के नाम से, सचवाला। महान जी। शख्सियात को भी आप साथ में रखिए, आप अकेले मत एक ठीक है अकेले मौलाना, नहीं, मैं अकेलों तो से काम तालिब नहीं इल्म हूं। चलेगा। आप उलमाए आपके दीन हैं, साथ ये आपकी में और भी जिम्मेदारी है होने कि चाहिए आप दो आकर हमें चार बताइए। जो जिम्मेदारी हो। जी जी चलिए आप दोनों इस चर्चा में शामिल हुए, ठीक है, आपने अपने अपने तर्क रखे। हमारी जनता जो है वो ज्यादा समझदार है। हम फिर भी यही कहेंगे जो हुसैन साहब ने भी कहा कि ठीक है, आप खुद भी दूसरे बुद्धिजीवियों से, दूसरे स्कॉलर से भी इस बाबत सवाल जवाब कीजिए, किताबें पढ़िए, और उसके बाद जो आपकी राय कायम हो उसे सही मानिए। हमारे पैनलिस्ट यहाँ पर शो में शामिल हुए, ये उनके निजी विचार थे। हम बार बार कहते हैं कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम जो समाज पे सवाल उठते हैं किसी के बयान से, किसी की गलत बयानी से, उस पर हम क्या सही है, क्या कुरान हदीस कहती हैं, इस्लाम के जानकारों को बुलाकर ये मंच देते हैं ताकि वो अपना अपना व्यू पॉइंट दे सकें, ताकि कोई गलत राय कायम ना हो सके। यहाँ पर किसी भी धर्म विशेष को किसी भी तरह से उसके सम्मान के खिलाफ जाना कतई मकसद नहीं है। हम सभी धर्मों का पूरा सम्मान करते हैं। सचवाला साहब, हुसैन साहब, आपका इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।